और सुना जी प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। सिंध पुलिस, अगर हकीकतन पूछा जाए, ईमानदारन पूछा जाए तो चारों सूबों से बेहतर कारकर्दगी है। हर इदारे के अंदर एक गुंजाइश होती है बेहतरी की। हर इदारा क्या, हर शख्सियत के अंदर गुंजाइश होती है बेहतरी की। तनकीद होनी चाहिए, कंस्ट्रक्टिव तनकीद होनी चाहिए, मुखालफत नहीं होनी चाहिए। सियासी जमातें या इंडिविजुअल्स बिला वजह ब्लेम शिफ्ट करती हैं इदारों के ऊपर। तनकीद का असबियत और अपनी सियासत को चमकाने के लिए किसी इदारे को टारगेट किया जाता है। कराची का क्राइम हो, आपको पता है सिंध पुलिस की बड़ी कुर्बानी है। अर्बन रूरल आपको पता है सिंध पुलिस काम कर रही है। एक जिद्दत आई है पूरी दुनिया के अंदर। जुर्म खत्म होता है इंप्लीमेंटेशन से, कि इंप्लीमेंटेशन कानून के ऊपर हो। कानून बढ़ाने से जुर्म खत्म नहीं होता। आप कानून बढ़ाते जाएं, शेल्फ में रखते जाएं, उससे तो खत्म नहीं होगा। अदालती निजाम भी हमारे सामने है, उसके अंदर भी रिफॉर्म्स होने चाहिए। रिसोर्सेज कितने हैं पुलिस के पास, जदीद चीजें कितनी हैं आपके सामने है। मीडिया का प्रेशर कितना है आपके सामने है। डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन, और जिस तरह अनऑथेंटिक मीडिया, सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। पूरी दुनिया में आप देख रहे हैं, अमेरिका के अंदर चेक एंड बैलेंस देख रहे हैं, रशिया देख रहे हैं, यूरोप देख रहे हैं, आपको पता है। टिकटॉक कहीं बंद हो जाता है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर पहला मुल्क है जहां कानून साजी होती है, बैन होता है, आपको पता है। लेकिन अपनी रियासत को, अपने लोगों को बचाना होता है। इसका मतलब यह नहीं है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच को खत्म किया जाए, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को खत्म किया जाए, उसको खत्म नहीं किया जाए, लेकिन चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। मुझे ज्वाइन किया है डीएसपी हैं दरख्शा, साउथ कराची, एकेडमिक हैं, बड़ा अच्छा बोलती हैं, पॉजिटिव बोलती हैं, बेहतर बोलती हैं। और बहुत ही कम हैं सिंध पुलिस में ऐसे लोग जिनके ऊपर फख्र किया जाए, रोल मॉडल हैं खवातीन के लिए। डीएसपी मनीषा रुपेता मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सो मच। मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमाएं बड़ी स्ट्रगल कर रही हैं, जद्दोजहद कर रही हैं। आपको पता है हमारे मुआशरे के अंदर बड़े बैरियर्स होते हैं, हर्डल्स होते हैं, ये सबके लिए होते हैं। और अगर इसको देखकर अगर आप खड़े हो जाएंगे, रुक जाएंगे, तो ये कमजोरी है, इसको अबूर करना होता है। उज़मा कामरान साहबा मेरे साथ हैं, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू। और मेरे साथ हमारी हरदिल अजीज, हमेशा हमारे शो में, टॉक शो में बड़ी वोकल है, जद्दोजहद कर रही हैं, स्ट्रगल कर रही हैं, ट्रेनिंग करवाती हैं, कंसल्टेंट हैं। पुलिस के साथ एक देरीना पुराना सिंध पुलिस के साथ बहुत पुराना ताल्लुक है, और लॉ इज माई प्रोटेक्टर के साथ और ख़वातीन, बच्चियों के साथ जो जुल्म बर्बरियत हमारे माशरे में हो रही है, उसके हवाले से उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन है, हमेशा मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। फौजिया तारिक साहबा मेरे साथ, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। थैंक यू वेरी मच। मनीषा साहबा, आपको पता है कि कमजोरियां, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस शख्सियात में भी होती हैं, इदारों के अंदर भी आपको पता है गुंजाइश होती है। वक्त के साथ, हालात के साथ, रिसोर्सेज के साथ बेहतरी आती है। क्या कहेंगी? बिल्कुल ऐसा ही है, आपने सही फरमाया कि हमारे पास स्ट्रेंथ्स भी हैं, वीकनेसेस भी हैं। और क्योंकि हम लोगों ने डिपार्टमेंट्स को देखा है और उनकी वीकनेसेस को भी देखा है, और उन वीकनेसेस का परसेप्शन इतना स्ट्रेंथन हो चुका है हमारे माशरे में कि जब अब हम उन डिपार्टमेंट्स को इवॉल्व होते हुए देख रहे हैं, स्ट्रॉन्ग होते हुए देख रहे हैं, तो इंस्टीट्यूशंस तो बदल रहे हैं, शायद वो सोच नहीं बदल रही। लेकिन अगर आज हम लोग एक जेन्युइन एनालिसिस करें पुलिस डिपार्टमेंट का, बाकी डिपार्टमेंट्स का, तो आप देखेंगे कि वी आर मूविंग फॉरवर्ड। हम लोग पीछे नहीं जा रहे, हम लोग आगे ही बढ़ रहे हैं।
पुलिस का कल्चर चेंज हो रहा है, लेकिन वो परसेप्शन चेंज नहीं हो रही, जिस पे हम लोग काम कर भी रहे हैं और काम होना भी चाहिए. और मुझे लगता है कि अगर मैं आज से 10 साल पहले देखूं, तब मैं स्टूडेंट ही होंगी, और आज की आप पुलिस देखें तो बहुत बड़ा चेंज है. फौजी साहब, आपकी तरफ आऊंगा. जिस तरह मनीषा साहिबा ने कहा, दुनिया तब्दील हुई है, तब्दील हो रही है. इदारों के अंदर भी एक एडवांसमेंट, टेक्नोलॉजी की बड़ी इन्वॉल्वमेंट है. सिंध पुलिस की कारकर्दगी काफी अरसे के साथ आप साथ हैं. आपके साथ काफी आईजीज लीडरशिप होती है, उसका बड़ा रोल होता है. जिस तरह मौजूदा आईजी वर्थी गुलाम नबी मेमन साहब, उसकी बड़ी एक कॉन्ट्रीब्यूशन है. रवैया, इखलाक, एक काम, कूल, बड़े जबरदस्त आईजी हैं. क्या कहेंगी? जी डेफिनेटली आप सही कह रहे हैं. ऑफ कोर्स नबी मेमन साहब की तो क्या बात है. ऑफ कोर्स ही इज ए रोल मॉडल एंड बड़े डायनामिक ऑफिसर हैं. जहां तक आपने बात की टेक्नोलॉजी की, अब पुलिस का ताल्लुक चूंकि लोगों के साथ होता है, डायरेक्ट कम्युनिटी के साथ, टेक्नोलॉजी तो चलें आप इन्वेस्टिगेशंस के लिए यूज करते हैं, बट जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है आपका एटीट्यूड एंड बिहेवियर कैसा है पब्लिक के साथ, दैट्स मोर इम्पोर्टेंट. उसके लिए किसी टेक्नोलॉजी की जरूरत नहीं है कि आप कोई अगर कंप्लेनेंट आता है तो उसे प्यार से बिठा दें, गिलास पानी का ऑफर कर दें उसको. चूंकि जाहिर है थाने में जब कोई बंदा जाता है तो आपको पता है परेशान हाल ही जाता है, ऑफ कोर्स खुशी से तो कोई नहीं जाता. तो वो एक एटीट्यूड एंड बिहेवियर, वो काइंड जेस्चर, लोगों की तहम्मुल से बात सुनना. अगर लोगों की तहम्मुल से बात सुनी जाए तो उनकी 90% फ्रस्ट्रेशन तो उधर ही खत्म हो जाती है. चाहे बाद में आप उनका मसला हल कर पाए या नहीं, बट उस वक्त लोगों को एक काउंसलिंग की, एक एक अच्छे एटीट्यूड एंड बिहेवियर की जरूरत होती है. तो अगर उस पे भी अगर ऑफिसर्स बुरा सलूक करें लोगों के साथ तो फिर आई थिंक वो अच्छी बात नहीं है, बिकॉज एटीट्यूड एंड बिहेवियर में तो कोई टेक्नोलॉजी की जरूरत नहीं है. आज के दौर में क्राइम को छुपाना मुमकिन नहीं रहा दुनिया के अंदर. जो हमारे पास टूल्स आ गए हैं, आपको पता है, लोकेटर्स आ गए हैं, एनालिसिस आ गया है, सोशल मीडिया हो, आप कहीं भी हो, अगर आपके पास फोन है तो आप अपने आप को नहीं छुपा सकते. क्या कहेंगे? जी बिल्कुल. इसी तरह से सीसीटीवी भी है. आप देखें कि जगह जगह सीसीटीवी लगे हुए हैं, तो समटाइम्स लोगों को पता भी नहीं होता और वहां पे क्राइम हो जाता है. बल्कि अभी 1 हफ्ते पहले की बात है कि वहां पर सीवीयू में किसी का बिजनेसमैन का किडनैप हुआ था और पुलिस ने उसी वक्त, वो फजर की नमाज पढ़ने के लिए जा रहे थे और पुलिस ने उसी वक्त उनको रिकवर किया. उसमें दो किडनैपर्स मर भी गए थे पुलिस मुकाबले में, बट वो सीसीटीवी में उनको सारी चीजें नजर आई थी बहुत क्लियर, तो उसकी वजह से ये पॉसिबल हुआ, गाड़ी की पहचान और वो सारी चीजें. और दूसरा ये कि जाहिर है लोकेटर्स और वो सारी चीजें जब आप इन्वेस्टिगेशन करते हैं, जियो फेंसिंग, ये बहुत सारी मॉडर्न टेक्निक्स हैं जिसमें डीएनए एनालिसिस भी है, डिजिटल फॉरेंसिक्स भी है. तो ये सब चीजों को यूज करके जो है वो इन्वेस्टिगेशन जो है वो की जाती हैं. अभी सिंध पुलिस ने एक बड़ी अचीवमेंट थी, इन्होंने एक फेशियल रिकग्निशन सिस्टम के थ्रू एक बच्ची को जो है वो उसके पेरेंट्स से मिलवाया है काफी अरसे के बाद. वो बच्ची जो है वो थी उसमें शेल्टर में थी और उसकी चूंकि बचपन में जब वो गुमी थी तो वही तस्वीर थी और उन्होंने वो फेशियल रिकग्निशन सिस्टम के थ्रू उसकी फैमिली को डिटेक्ट किया. तो ये बहुत अच्छी एक लेटेस्ट अचीवमेंट थी आई थिंक सिंध पुलिस की. उस्मा साहबा, खवातीन डोमेस्टिक वायलेंस आपको पता है हमारे माशरे में बढ़ता हुआ जा रहा है. आप डेली आप देखते हैं घरों में, और अपने ही रिश्तेदार, घर के रिश्तेदार ही ये चीजें कर रही हैं. क्या कहेंगे? ऐसा ही है इम्तियाज भाई. मैं इसके लिए कहूँगी कि मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं, जैसे हमारी बहन फौजिया की ऑर्गेनाइजेशन है लॉ इज माई प्रोटेक्टर. इसमें फौरन जो है वो रिस्पांस दिया जाता है कंप्लेंट को और फौरन एक्शन भी होता है. तो इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन और होनी चाहिए और हमें चाहिए कि हम इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन को प्रमोट करें, क्योंकि ये पब्लिक के लिए, विमेंस के लिए, चिल्ड्रंस के लिए हेल्पफुल है. क्योंकि देखिए जैसे हेल्थ पे काम हो रहा है, एजुकेशन पे काम हो रहा है, इस तरह से मैं समझती हूँ डोमेस्टिक वायलेंस पे भी भरपूर तरीके से काम होना चाहिए और पब्लिक में, विमेंस में
اویئرنیس ہونی چاہیے, کیونکہ جب ہمیں بتانے والا کوئی ہوگا, سمجھانے والا ہوگا, تو بہت سی چیزیں جو ہیں مسئلوں کی طرف جاتے جاتے رک سکتی ہیں. تو میں یہ کہوں گی کہ اس طرح کے کرائم کو روکا جا سکتا ہے اس طرح کی آرگنائزیشن کے تھرو, موٹیویشنل پروگرامز کے تھرو, اس چینل کے توسط کے تھرو. میں یہ کہوں گی کہ جیسے لا از مائی پروٹیکٹر آرگنائزیشن بنی ہوئی ہے, تو ہم سب کو اس طرح کے فلور پہ آ کر موٹیویٹ کرنا چاہیے پبلک کو, تاکہ اویئرنیس ہو. بریک کا ٹائم ہے, بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد آتے ہیں, ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم ناظرین, مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے بڑے ایکٹیو حیدرآباد کے اندر, ویسے تو پوری سندھ کے اندر وہ رہے ہیں, ایس ایس یو کے اندر پرسنلی ذاتی طور ایک بڑے عوامی, کام, سافٹ, اور ہمیشہ جہاں بھی جاتے ہیں کرائم کو بڑی مہارت کے ساتھ, بڑے پیشنس کے ساتھ انہوں نے روکا ہے. ایس ایس پی ہے حیدرآباد ہیں ڈاکٹر فاروق علی نجار صاحب میرے ساتھ ہیں. ایس ایس پی صاحب, میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو ویری مچ. ایس ایس پی صاحب, ایک تو ہمارے معاشرے کے اندر, سوسائٹی کے اندر آپ کی جاب ہو, پولیس کی میری جاب ہو, یہ بڑی تھینک لیس جاب ہوتی ہے, آپ کو پتا ہے. لوگ تنقید ہی کرتے ہیں, اپنا پریشر ہمارے اوپر ہی نکالتے ہیں, لیکن سندھ پولیس کی کارکردگی چاروں صوبوں سے ایک بہتر کارکردگی ہے. جس طرح ایک قربانی ہے, ایک بڑی اس کی لیگیسی. آج کراچی, حیدرآباد سب سے بڑے اہم شہر ہیں, جو آپ کو پتا ہے کچھ سال پہلے ڈیلی کے حساب سے 40-40, 50-50 لوگ جس طرح شہر میں قتل ہوتے تھے. کیا کہیں گے ایس ایس پی صاحب؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں آپ کی بات سے کافی حد تک ایگری کروں گا کہ ان مینی سینسز تھینک لیس جاب ہے, اور اس کے ریزنز بھی ہیں. ظاہر ہے پولیس کے پاس جو بندہ آتا ہے وہ آلریڈی پریشانی میں ہوتا ہے, تکلیف میں ہوتا ہے, تو وہ نیچرلی اس کی ایکسپیکٹیشن زیادہ ہوتی ہیں. ایک تو یہ ریزن ہے. دوسرا, پولیسنگ جب آپ کرتے ہیں تو جنرلی اٹ از اگینسٹ سمبڈی. آپ کسی کو پکڑتے ہیں, گرفتار کرتے ہیں, قانون کا نفاذ کرتے ہیں, تو جب بھی آپ کریں گے تو کوئی نہ کوئی فریق ایسا ہوگا جو ناخوش ہوگا. تو یو آر ویری رائٹ ان دیٹ سینس. لیکن آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ڈسپائٹ میگر ریسورسز, ڈسپائٹ دا چیلنجز دیٹ وی فیس, پولیس میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کارکردگی کافی بہتر ہے. اور اس کا مظہر ایک جو ابھی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال میں امپروومنٹ ہوئی ہے, اگر آپ کمپیئر کریں ماضی سے, اگر آپ کمپیئر کریں جتنا والیوم ہے کام کا, کہ کرمنل کیسز کا, اور جو ریسورسز ہیں اویلیبل, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تنقید سے زیادہ شاید تعریف بنتی ہے. ایسے بھی صاحب, کرمنل جسٹس سسٹم ہمارا ایک بڑا ہی ناسور ہے, آپ کو پتا ہے. اور جس طرح پولیس بار بار وہی لوگ, آپ کو پتا ہے, عدالتوں سے چھوٹ کے کرائم کرتے ہیں, 6 دفعہ وہی لوگ پکڑتے ہیں. اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. قانون بڑھانے سے جرم ختم نہیں ہوتا, امپلیمنٹیشن اور سزا وہ چیز نہیں ہو رہی. جب تک یہ امپروو نہیں ہوگا, کرائم کے اوپر قابو نہیں پایا جا سکتا. کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ I would say کہ you have hit the nail on the head. مطلب ایکچولی ایسا ہی ہے. ہمارے ہاں جو کنوکشن کا ریٹ ہے وہ اٹس جنرلی اسپیکنگ اٹ از ان سنگل ڈیجٹس, اور اس میں بھی جو بلک کیسز ہیں وہ اس طرح کے کیسز ہیں جس میں مجرم کرتا ہے. سے فار ایگزامپل آپ کے گیملنگ کے کیسز ہو گئے, تو ملزم اس میں انٹرسٹ کرتا ہے اور وہ اس کو ہم گردانتے ہیں کہ جی اس میں سزا ہوئی ہے, یا پھر جو کمپاؤنڈیبل اوفینسز ہیں اس میں راضی نامہ ہو جاتا ہے, وہ بھی سزا میں کاؤنٹ ہوتا ہے. اگر آپ ان کو نکال دیں تو نہ ہونے کے برابر ہمارے یہاں کنوکشن ہے. تو وہی ریپیٹ اوفینڈرز ہیں, ایک سارٹ آف پروفیشن بن گیا ہے. ملزمان گرفتار ہوتے ہیں, پکڑے جاتے ہیں, ان نو ٹائم دے گیٹ بیلڈ آؤٹ. باہر نکل کے وہ ان آلموسٹ if not in all cases but in majority of the cases وہ وہی جرم دوبارہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر سزا نہیں ہوگی
تو مطلب کیسے آپ کے معاشرے سے جرائم کا سد باب ہوگا؟ میرا جانا ہوا تھا ایک وزٹ پہ IVLP پروگرام پہ امریکہ، وہاں پہ ان کا ایک پرابلم تھا انکریزڈ کنوکشن ریٹس، بیکاز وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ اکثر جیلز پرائیویٹلی اونڈ ہوتی ہیں، ان کے ریسورسز کا کافی برڈن تھا. وہ ان سے میں نے پوچھا کہ آپ کا کیا کنوکشن ریٹ ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے یہاں 90% سے زیادہ کیسز جو ہیں وہ کنوکٹ ہوتے ہیں. وہ سرپرائزڈ ہمارے یہاں، اور ظاہر ہے تب وہاں پہ خوف بھی ہے قانون کا. ہمارے یہاں قانون کا خوف آپ نے دیکھا ہوگا معاشرے سے ختم ہوتا جا رہا ہے. تو کرمنل جسٹس سسٹم میں پولیس از اونلی اے cog in the machinery. باقی cogs اگر اس طرح سے کام نہیں کریں گے تو there is not much that police can do. ڈاکٹر صاحب، جس طرح آپ نے ریسورسز کی بات کی کمپیئر ٹو، آپ کو پتا ہے پنجاب کے سندھ پولیس کو بہت سے کم وسائل ہیں، آپ کو پتا ہے، اور کم وسائل دیے جا رہے ہیں سندھ پولیس کو. ایک تو یہ بات. دوسری بات، پوری دنیا پہ آپ گئے ہیں کانفرنسز میں، پوری دنیا کے. میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں UK کی. میرا ایک دوست گیا، اس کی ایک چیز چوری ہوئی، خود وکیل ہے. اس نے کیا کیا، جہاں سے اس کا موبائل سب کچھ چوری ہوئی، وہاں سے اس نے اس کی ویڈیو بھی نکال کے پولیس کے پاس گیا. انہوں نے کہا ہم دیکھ لیتے ہیں. 2 دن کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو ٹریس نہیں کر سکتے، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا. تو اس پاکستانی نے اس کو کہا اگر ہم پاکستان میں ہوتا، اگر میں اپنے SHO کو کہتا اور یہ کرواتا تو وہ مجھے ڈھونڈ کے دیتا. تو مطلب یہ UK کی میں آپ کو بات بتاؤں، وہاں کی پولیسنگ کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. میں ابھی حال ہی واشنگٹن DC میں گیا ہوا تھا. دن میں دوپہر میں کیپٹل ہل پہ کھڑا تھا. میں نے ان کو کہا کہ مجھے ساؤتھ میں جانا ہے. انہوں نے کہا ابھی تو میں 3-4 بجے ہو رہے ہیں، ہم اس طرف نہیں جائیں گے، یہاں کرائم ریٹ زیادہ ہے. تو میں ریسنٹلی وہاں سے ہو کر آیا ہوں. جس طرح آپ کریں کہ سندھ پولیس کی کارکردگی ایک زبردست کارکردگی ہے، ریسورسز کم ہیں ڈاکٹر صاحب، اس کو بڑھایا جائے، جدید کیا جائے. اور دوسرا، سوشل میڈیا جتنا ان اتھینٹک اور جتنا اس کو جو ہے مس یوز کیا، ابیوز کیا جا رہا ہے اداروں کو ٹارگیٹ کرنے کے لیے. اگر ایک پولیس کانسٹیبل غلط کرتا ہے تو پورا ادارہ ٹارگیٹ ہوتا ہے. کیا کہیں گے؟ آپ نے صحیح کہا کہ ایک تو ریسورسز کا فقدان ہے، ایٹ دا سیم ٹائم ورک لوڈ بہت زیادہ ہے. لیکن I'll revert back to the original بات جو آپ نے کی نا. ہمارے یہاں کرمنل جسٹس سسٹم اس طرح کا ہے، ایک تو جو ملزمان ہیں ان کو سزا نہیں ہوتی، دوسرا جو کمپلیننٹ ہے وہ بیچارہ بڑا پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے. ہم یہی دیکھ لیں، اپنے اوپر رکھ کر دیکھ لیں. ہماری سے فار ایگزامپل اگر کوئی چیز چوری ہو جاتی ہے، ہماری گاڑی، ہمارا موبائل فون چوری ہو جاتا ہے، یا ہمارا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو جاتا ہے، ہم اکثر شاید اس لیے اوائڈ کریں گے کہ ہمیں ایک پورے ایک تکلیف دہ مرحلے سے گزرنا پڑے گا. ہم لوگ اوائڈ کریں گے FIR کروانا. میں آپ کو اگین اگزامپل دوں گا. ہمارے جاننے والے ہیں، وہ کینیڈا میں رہتے ہیں. ان کا محلے میں ان کے بیٹے کا کچھ لڑکوں کے ساتھ جھگڑا ہو گیا. وہ کوئی باہر ویڈ وغیرہ کا استعمال کر رہے تھے. انہوں نے منع کیا کہ بھئی آپ یہاں پر ہمارے گھر کے باہر نہیں جمع ہوں، یا یہاں پر نشاور اشیاء کا استعمال نہ کریں. اس بات پہ ان کا جھگڑا ہو گیا. جھگڑے کے بعد بہرحال انہوں نے کال کیا 911، پولیس آ گئی اور ان کا بیان لیا. ان کے جو کچھ وہیں سے ایویڈنس کلیکٹ کیا، کچھ پڑوسیوں کا بیان لیا. That was the only interaction with police, or for that matter judiciary or lawyers. کوئی 2-3 ہفتے کے بعد ان کو مطلع کیا گیا کہ جی یہ جو لڑکے تھے ان میں سے 3 لڑکے انڈر ایج تھے، ان کو انہوں نے کمیونٹی سروس پہ بھجوایا، اور ایک لڑکا جو تھا وہ ایڈلٹ تھا، اس کو انہوں نے سزا دی. That was it. تو دوبارہ کورٹ نہیں جانا پڑا، نہ FIR کروانے کے لیے، نہ بیان دینے کے لیے، نہ کورٹ، نہ کچہری، نہ وکیل. ہمارے یہاں اگر ہم اپنے اوپر رکھ کر دیکھیں، آپ کے ساتھ یا میرے ساتھ اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے، ہمیں پہلے تو FIR کٹوانے کے لیے دھکے کھانے پڑیں گے، میڈیکل لیگل رپورٹ لے کے اس کا ایگزامینیشن کروانا پڑے گا، کورٹ میں بیسیوں پیشیاں ہوں گی. ہم جائیں گے، ہم کہیں گے کہ بھائی بھاڑ میں جائے، جھگڑا ہوا، وہ تو جو تکلیف تھی.
اس کے بعد کی جو تکلیف ہے اس سے زیادہ تکلیف دہ عمل ہے وہ. میں یہی بات کر رہا تھا کہ کرمنل جسٹس سسٹم کو ہمیں تھوڑا سا ریویمپ کرنے کی ضرورت ہے. اس میں سب سے زیادہ اہم چیز ہے قانون شہادت. صحیح. جو ایویڈنس ایکٹ ہے دیٹ نیڈس ٹو بی آرگنائزڈ آن پریکٹیکل ریالٹیز. مطلب ہمارے یہاں آپ اتنا مشکل بنا دیتے ہیں کہ کوئی سین آدمی نہیں کروانا چاہے گا ایف آئی آر. بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا, آپ بزی تھے بہت ہی, اور آج سنڈے کا دن ہے اور آپ نے ٹائم دیا. ڈاکٹر صاحب, ایس ایس پی صاحب, وی پراؤڈ آف یو, اور آپ جس طرح کام کر رہے ہیں پرسنلی آئی اپریشیٹ یو. تھینک یو ویری مچ فار گیونگ دا ٹائم. تھینک یو. ڈی ایس پی صاحب, کرمنل جسٹس سسٹم کی جو بات ہو رہی ہے, جب تک آپ کو پتا ہے اس کے اوپر ریفارمز یا ریویمپ نہیں کریں گے بہتری نہیں آئے, کیا کہیں گے؟ بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ جب ہم لوگ کرمنل جسٹس سسٹم کی بات کرتے ہیں تو بیکاز وی بلیو کہ پولیس از دا ڈور ٹو کرمنل جسٹس سسٹم, تو ہمیں لگتا ہے کہ وین وی ٹاک اباؤٹ کرمنل جسٹس سسٹم وی نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ ریفارمز ان پولیس which is only one component of the criminal justice system. ہم لوگوں نے ملٹی ڈائمینشنل کام کرنا ہے. جتنے بھی کمپوننٹس ہیں, کورٹ سے لے کے جوڈیشری, ایک ایک چیز, آپ کی پروزیکیوشن, آپ کا کریکشن سسٹم, ہم نے ساروں میں ریفارمز لانا ہے. کیونکہ یہ جب سارے کمپوننٹس مل کے بہتر بنیں گے, جیسے کنوکشن ریٹ کی بات ہوئی, اور اس پروسیجر, اس پروسیس جو ایف آئی آر کے بعد لوگوں کو گزرنا پڑتا ہے, پیشیاں دینی پڑتی ہیں, ان کو جب ہم اسٹریم لائن کریں گے, جب ریفارمز ہر لیول پہ ایکولی اینڈ سائملٹینیسلی انٹروڈیوس کروائے جائیں گے, تب مجھے لگتا ہے کہ ہم کرمنل جسٹس سسٹم کو بہتر بنا سکتے ہیں. اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ ایوری تھنگ دیٹ ہیپنز انڈر دا سن از دا رسپانسبلٹی آف پولیس ان پاکستان. تو ہم لوگوں پہ بہت زیادہ رسپانسبلٹی ہے, اکاؤنٹیبلٹی بھی ہے, لیکن اتنی ایکنالجمنٹ نہیں ہے. تو ریفارمز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں ہر جگہ پہ شفٹ لانے کی ضرورت ہے, سوسائٹی میں بھی شفٹ لانے کی ضرورت ہے. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ معاشرے کی عکاسی ہیں. وی آر دا ریفلیکشن آف سوسائٹی. جب معاشرے میں ریفارمز آئیں گے, جب معاشرے کی سوچ میں ٹلٹ آئے گا, چینج آئے گا, تو آپ آٹومیٹیکلی دیکھیں گے کہ آپ کو ہر ڈپارٹمنٹ میں چینج نظر آئے گا. جب لوگوں کی ایکسیپٹنس بڑھے گی, لوگوں کی اویئرنیس بڑھے گی, ان کے ایٹیٹیوڈز چینج ہوں گے. اسپیشلی میں بات کروں کہ ہم کہتے ہیں کہ آئین پاکستان میں ہر سٹیزن ایکول ہے. کیا ہم نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے, کیا ہر سٹیزن اپنے آپ کو ایکول سمجھتا ہے؟ The level of self-entitlement that I have seen in our society, I have not seen anywhere. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اسپیشل ٹریٹمنٹ دیا جائے ہر جگہ, لیکن جسٹس یہ نہیں کہتا. اور تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ جب ہم ریفارمز کی بات کرتے ہیں تو ہمیں سوشل ایٹیٹیوڈنل چینج کی بھی بات کرنی چاہیے. اور جیسا کہ فوزیہ صاحبہ نے بات کی کہ ایٹیٹیوڈ اور کنڈکٹ میٹر کرتا ہے, آپ دیکھیے گا کہ آپ دیکھیں, بلکہ آپ اسیس کریں کہ سندھ پولیس میں بہت بڑا ایٹیٹیوڈنل چینج بھی آیا ہے ٹیکنالوجی انوویشن کے ساتھ. ہم جن رویوں کی بات کرتے ہیں وہ کافی حد تک بہتر ہو رہے ہیں. There is a lot of room to improvement, but we should also highlight the fact کہ وہ کہاں کہاں چینج آ رہا ہے اور کہاں کہاں چینج آنا چاہیے, while acknowledging the weaknesses. کیونکہ ہم لوگ ویکنیسز پہ بہت زیادہ بات کرتے ہیں کہ ریفارمز آنے چاہیے. مجھے لگتا ہے ریفارمز بہت بڑا ورڈ ہے. ریفارمز آلریڈی آ رہے ہیں, انٹروڈیوس ہو رہے ہیں. ریفارمز از اے بگ ٹرم, اور کیونکہ ہم لوگ بہت زیادہ جارگنز یوز کرتے ہیں, اٹس اے کائنڈ آف جارگن. اتنی ریفارمیشن کی یا ریویمپنگ, ریفارمیشن, یہ بہت بڑے ہمارے لیے الفاظ ہیں جو کہ پاسبل نہیں ہے کہ اوور نائٹ ہو جائے گا. بہتر یہ ہے کہ ہمارا جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے ہم ہر دن اس میں بہتری لائیں, inside the department and also outside the department. جیسے آپ دیکھیں گے کہ سندھ پولیس نے ویلفیئر آف دا پولیس کے لیے وردی آئی جی پی سندھ نے بہت انیشیٹوز لیے ہیں, جیسے ہیلتھ انشورنس کارڈ. بیکاز جو فورس کام کر رہی ہے وہ بھی دے آر آلسو ہیومنز, دے ہیو دیئر نیڈس, دے آلسو نیڈ فیسلٹیز. جب ایک عام پولیس کانسٹیبل کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا اور وہ کسی بھی بڑی ہاسپٹل میں اپنی فیملی کا علاج کروائے گا, آٹومیٹیکلی اس کی پرفارمنس بہتر ہوگی. یہ ریفارم ہے جس ریفارم کی ہم بات کریں. ٹھیک ہے, آپ بہتر کہہ رہی ہیں کہ جہاں بہتری آ رہی ہے اس کو, پازیٹیوٹیز کو تو بہتر ہم کہیں کہ یہاں پرفارمنس بہتر ہے اور یہ بہتر ہوا ہے, اور یہ ہم
बेहतरी कर, जिस तरह डिवाइसेस कुछ बेहतर आ रही हैं, तो उसके हवाले से भी जो सिंध पुलिस ने किया है कि एक अकाउंटेबिलिटी इदारे के अंदर, वो भी एक बेहतरी है। कुछ मॉडल पुलिस स्टेशन जो बनाए हैं वो भी एक बेहतर है, कुछ टूल्स लाए गए हैं वो भी बेहतर है। जिस तरह इसके ऊपर बात होना चाहिए, बार बार हम कहते हैं कि ये वीकनेसेस हैं, इसको बेहतर होना चाहिए, वो अपनी जगह। हम बार बार ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद आते हैं चाइल्ड मैरिज। ये मैं ज़रूर डॉक्टर फौजिया साहिबा से पूछूंगा कि हमारे माशरे के अंदर पेरेंट्स बहुत परेशान हैं, इसके हवाले से मैं डॉक्टर फौजिया हमीद से ये सवाल ज़रूर, डॉक्टर फौजिया तारिक से ज़रूर ये सवाल करूंगा। ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद। वेलकम नाज़रीन। फौजिया साहिबा, चाइल्ड मैरिज केसेस, बच्चियों का जिस तरह बड़ा एक सोसाइटल प्रेशर है पेरेंट्स के ऊपर, चेक एंड बैलेंस कम है, आपको पता है, स्कूल्स कॉलेजेस के अंदर आपको पता है, ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं, हम चीजों को कारपेट करते हैं। बदकिस्मती यही है कि हम डिस्कस नहीं करते, खौफजदा हैं, डरते हैं, अपने आप से झूठ बोलते हैं, अपने आप से झूठ बोलते हैं कि नहीं नहीं इसको छुपाएं, इसको डिस्कस करना चाहिए, चीजों को बताया जाए। हम तो वो क्या कहें, अब वो अल्फाज मुझे नहीं मिल रहे, हम तो अपनी कोई डिजीज भी डिस्कस नहीं करते, उसमें मर जाएंगे भी डिजीज डिस्कस नहीं करेंगे, ऐसे लोग हैं। जिस तरह कॉलेजेस स्कूल्स में जो आपको पता है ड्रग्स जिस तरह इस्तेमाल की जा रही हैं, जिस तरह फरोख्त की जा रही है, जिस तरह है आपको पता है, ये 2-3 चीजें जो हमारी सोसाइटी की, ये हमारा फ्यूचर है, ये हमारा कल है, ये हमारी जनरेशन है, इनको आगे बढ़ना है इस मुल्क के लिए, इस रियासत के लिए, क्या कहेंगी? जी, एक्चुअली ये जो चाइल्ड मैरिजेस हैं, ये एक बहुत बड़ा जो है वो प्रॉब्लम है हमारी सोसाइटी का। अब इसमें होता क्या है कि लड़कियां घरों से भाग जाती हैं, बहुत सारे रीजंस हैं, पॉवर्टी है, डोमेस्टिक वायलेंस है, उनको माँ बाप तवज्जो नहीं देते, उनको प्यार नहीं मिलता, तो ऑफ कोर्स वो जब बाहर निकलती हैं, उनको कहीं से भी थोड़ा सा प्यार मिलता है, तो लड़कियां घरों से चले जाती हैं और फिर माँ बाप कटवाते हैं FIR। अब वो ये होता है कि माँ बाप को पता भी होता है किसके साथ भागी है, कहाँ गई है बच्ची, बट वो कभी भी पुलिस को नहीं बताते, बस वो कहते हैं हमारी बच्ची का अगवा हो गया, हमारी बच्ची का अगवा हो गया है। तो जब वो पुलिस उस पर एक्शन लेती है, FIR करती है, तो कोर्ट में बच्ची आके स्टेटमेंट दे देती है कि जी मैंने अपनी मर्जी से निकाह कर लिया, और वो निकाह नामा प्रोड्यूस हो जाता है कोर्ट में। अभी पिछले 1 साल में 3 केसेस में जजेस ने लड़कियों की जब स्टेटमेंट ली तो उन्होंने कहा कि जी हम 18 इयर्स की हैं, क्योंकि आपको पता है बिलो 18 जो है वो चाइल्ड मैरिज वो होती ही नहीं है, वो रेप और वो सारी अब्डक्शन में आ जाता है। तो लड़कियों ने कुरान पाक पे हाथ रख के जज के सामने कह दिया कि हम 18 साल की हैं। लेकिन अब आप देखें कि वो पेरेंट्स तो नहीं गिव अप करेंगे जिन्होंने FIR कटवाई हुई है। वो एक केस में मैंने फिर वो एज एस्टिमेशन का ऑर्डर करवाया जज साहब से, हमने बच्ची की स्टेज वो एज की वो 14 इयर्स की थी। अब खैर वो 14 इयर्स की थी, आप यकीन करें जब तक वो केस चला 1 साल 15 इयर्स में वो प्रेग्नेंट हो गई, उसके बाद वो मदर बन गई और केस चलता रहा और फाइनली 18 इयर्स की हो गई और केस चलता रहा। तो मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुद से उन लोगों को, जो मर्द हजरात हैं जो ऐसी बच्चियों को भगा के कोर्ट मैरिजेस कर लेते हैं, और कोर्ट मैरिजेस करता कौन है विदाउट NIC देख के, ये भी एक बहुत बड़ा अलमिया है कि भाई जब आपको पता है 18 साल से कम उम्र की नहीं है अलाउड, तो आप कम से कम निकाह के वक्त डॉक्यूमेंट्स तो देखें। तो मैं लोगों से ये कहना चाहूंगी, स्पेशली लड़कों से, कि जब आपको पता है कि कानून बना हुआ है 18 साल से उम्र की कम बच्ची से आप शादी नहीं कर सकते, तो आप क्यों भगा के लेके जाके और क्यों निकाह करते हैं? पंजाब ज्यादातर नहीं, और फिर एंड में नुकसान किसका है? बच्ची तो शेल्टर में चली जाती है, जेल में कौन जाता है? वो लड़का जिसने वो भगाया होता है, उस पर रेप के भी चार्जेस लगते हैं, अबडक्शन के भी लगते हैं, जिंदगी उसकी बर्बाद हो जाती है। तो ये मैं एक मैसेज आपके प्रोग्राम के थ्रू देना चाहती हूँ लोगों को कि जब आपको पता है एक कानून बना हुआ है तो आप उसकी वॉयलेशन क्यों करते हैं? अगर आपको इतना प्यार है तो 18 साल तक आप वेट करें ना, कि बच्ची की उम्र 18 साल हो जाए। और इसमें आपको पता है वालिदैन तो मरने मारने पे आ जाते हैं, क्योंकि उनकी गैरत का मसला होता है। वो कहते हैं हमें लड़की मिले, हम इसको गाँव ले जाके और हम इसको मार डालेंगे। ऑनर किलिंग के वाकयात भी आप देखें, अभी पिछले 3 महीने में बहुत सारे हुए हैं कि पेरेंट्स ने आके शहर में गोली मार दी, वो लड़की पहले से भाग के आई हुई थी और वो सारी। तो ये चीजें जो है वो सोसाइटी को जो है वो आई थिंक इस पे थोड़ी तवज्जो। फौजी साहब एक सवाल करूं, सबसे ज्यादा
یہ جو ڈومیسٹک وائلنس ہے آپ کو پتا ہے, فزیکل ایموشنل وائلنس ہے, وہ خطرناک, جو جس طرح گلے کاٹے گئے اسلام آباد, کراچی, یہ پڑھے لکھے لوگ کیوں کر رہے ہیں؟ ایجوکیشن لیول بھی ان کی زیادہ ہے, ان کی فائنینشیل پوزیشن بھی زیادہ ہے, پی ایچ ڈی ہیں, ڈاکٹر ہیں, ماسٹر ہیں, یہ اتنے گاؤں میں اس طرح کے کیسز نہیں ہو رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ سائیکالوجی. اصل میں یہ جو مینٹل ہیلتھ ہے نا, جس کو ہمارا ملک اگنور کرتا ہے, دس از آلسو اے بگ کوسچن مارک. دیکھیں یہ سب یہ اب نارمل ہیں, یہ ساری چیزیں اب نارمل ہیں. آپ سوچیں کوئی نارمل آدمی اپنے بچوں کو مارے گا, کوئی نارمل آدمی اتنا برا سلوک کرے گا اپنی بیوی کے ساتھ, بہنوں کے ساتھ, تو کہ اتنا برا کہ آپ پیسز میں کاٹ رہے ہیں, آپ گلا دبا رہے ہیں اور آپ یہ کر رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ ایجوکیشن کا بھی ایک تو بہت بڑا رول ہے کہ جہاں پہ تعلیم آتی ہے بندے کو, وہاں تعلیم, تمیز, تہذیب, شعور سکھاتی ہے. اور پھر گھر کی اپ برنگنگ. آپ یقین کریں میرے پاس ایک خاتون کی کمپلینٹ آئی کہ ان کے میاں بہت پڑھے لکھے تھے اور بڑی اچھی فیملی سے وہ بلانگ کرتے تھے, وہ آکسفورڈ سے پڑھ کے آئے ہوئے تھے, وہ اپنی بیگم کو روز مارتے تھے, روز پٹتی تھی ان کی بیگم. انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے ایف آئی آر بھی نہیں کٹوانی, لیکن اپنے میاں کو فکس بھی کرنا ہے. اب میرے لیے تو بہت بڑا چیلنج تھا. خیر میں نے ان کو کنونس کر کے میں نے کہا آپ کے ہسبینڈ کو سائیکیٹرک ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, اور ہم نے ان کو ریفر کیا. تو اس آدمی نے کیوں مارا اپنی بیوی کو؟ کیونکہ بچپن میں اس کا باپ اپنی ماں کو, اس کی ماں کو مارتا تھا, اور اس نے پھر رو رو کے سائیکیٹرسٹ کو بتایا کہ ایک بار اتنا مارا کہ میری ماں کی ٹانگ پی ایچ ڈی پوسٹ, اس نے کہا کہ میری ماں کی ٹانگ ٹوٹ گئی اور کوئی ہاسپٹل نہیں لے کے گیا, میری ماں کی ٹانگ پوسٹ ٹراما ڈس آرڈر. ایگزیکٹلی. تو وہ مائنڈ میں اس بچے کی ٹوٹی ہوئی ٹانگ ماں کی, اور اس نے خود ماں کی ٹانگ کو ہیل ہوتے ہوئے دیکھا. تو وہ دیکھیں اس نے آکسفورڈ جا کے بھی وہ اس کے مائنڈ سے نہیں نکلا. لیکن پھر ہم نے اس کی کاؤنسلنگ کی, ہم نے اس کو سمجھایا کہ جب اتنے برا تمہارا چائلڈہڈ تھا, اتنا ٹرامیٹک, تو اب تم کیوں اپنے بچوں کے لیے یہ اس طرح کی لائف کر رہے ہو. تو خیر ان کی پھر کاؤنسلنگ چلی, ٹریٹمنٹ چلی, میڈیکیشن پہ آئے. صحیح. منیشا صاحب 3 چیزیں رہ گئی ہیں, اس کو اگر جلدی آپ جو ہے نا جلدی اگر کریں تو ٹائم بہت کم ہے. چائلڈ میرج کیس ایک چیز, مائنورٹیز کے رائٹس, کیونکہ آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, آئی جی صاحب نے بڑا ٹاسک آپ کو دیا ہے. 2 ایک بڑا اچھا بہتر, کیونکہ آپ نے کہا پازیٹیو چیزوں کے اوپر بات کرنا, سیف سٹی پروجیکٹ بہت بڑا اہم پروجیکٹ ہے. اس کو اگر آپ تینوں چیزوں کو ون کر کے آپ ڈسکس کریں. جی, سب سے پہلے جہاں تک چائلڈ میرج کا سوال ہے, کیونکہ ہم لوگ تو ہمیں ایگزیکیوٹ کرنا ہے لا کو, اور جب بچے کی بات آتی ہے یا اسپیشلی بچیوں کی بات آتی ہے تو مائنر کے کیسز میں ہم لوگ بالکل بھی لیکے ڈیسیکل اپروچ نہیں دکھا سکتے. اس میں ہم لوگوں نے فوراً ایکٹ کرنا ہوتا ہے. اس حد تک کہ اگر مائنر کڈنیپنگ کا کیس ہے, جیسے انہوں نے بتایا کہ پیرنٹس نہیں بتاتے, وہ بتاتے ہیں کہ بچی کو کوئی اغوا کر کے لے گیا, تو ہم ریزسٹ نہیں کر سکتے کہ یہ ایف آئی آر نہ ہو, کیونکہ وہ ہماری ایس او پیز یہی کہتی ہیں کہ اسپیشلی ان کیسز وردی آئی جی پی کی بھی ایس او پیز یہ ہیں کہ فوراً ایف آئی آر ہونی چاہیے. بیکاز چائلڈ میرج از اے سوشل پرابلم جو میں سمجھتی ہوں, تو اس میں آپ کو سوشل چینج کی ضرورت ہے, اس میں پرسپیکٹو کی ضرورت ہے, اور اس میں ایک ایسا پلیٹ فارم ہو جہاں پہ سارے پالیسی میکرز ہوں, ہر ڈپارٹمنٹ سے ہوں, اور ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ ہوں, اس طرح کے لوگ ہوں, جہاں پہ اس پہ بات کی جائے کہ چائلڈ میرجز کو کس طرح سے دیکھا جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ بیکاز چائلڈ جو ہے چاہے وہ اپنی مرضی سے بھی جائے بٹ اسٹل ہی از اے چائلڈ قانون کی نظر میں, تو ایکشن لینا جو ہے وہ بالکل قانون میں بنتا ہے جو پولیس کو لینا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کی اویئرنیس جس پہ بات ہوئی کہ یہ ہمارے پیرنٹس کی بھی ایک سوشل رسپانسبلٹی ہے کہ ہم کس طرح سے, لیکن ابھی کیونکہ انفلوئنسز بہت بڑھ گئے ہیں معاشرے میں, پہلے پیئر انفلوئنس اور پیرنٹل انفلوئنس سے زیادہ ہم لوگ بات نہیں کر پاتے تھے. ابھی جو میڈیا سوشل میڈیا انفلوئنس ہے اس کو ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے ان دا برنگنگ آف چلڈرن ان آر سوسائٹی. جہاں تک مائنورٹیز کی بات ہے, کیونکہ آئی جی صاحب نے ایک کمیٹی بنائی ہے دیٹ از نون ایز کمیٹی فار دی مائنورٹی افیئرز, جس کی چیئر پرسن میں ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ یہ شاید وقت کے ساتھ ہمیں یہ ورڈ بھی ختم کرنا چاہیے مائنورٹی, کیونکہ قانون جو ہے وہ سب کو
इक्वलिटी देता है, सबको जस्टिस देता है, इक्वल राइट्स देता है, और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक भी ऑल आर इक्वल सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान, चाहे किसी का किसी भी रिलीजियस ग्रुप से ताल्लुक हो। क्योंकि हम समझते हैं कि हमारे जो वल्नरेबल सेगमेंट्स हैं माशरे में, उनको एम्पावर करना चाहिए। और आईजी साहब का जो विजन है कि एम्पावरमेंट थ्रू ये नहीं है कि मैं उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दूं, उनके लिए डेस्क बनाऊं, उनको अलग से सुनूं, क्योंकि हमारे पास जो भी कंप्लेनेंट आता है वो इर्रिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन वो कंप्लेनेंट है। इसमें जो हमारा विजन है हमारी कॉमेडी का वो ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो 5% कोटा है सिंध पुलिस में माइनॉरिटीज़ की, उसको हम लोग इंश्योर करें कि ये 5% कोटा हर साल, हर जितनी भी हमारे पास सीट्स आती हैं कांस्टेबल से लेके इंस्पेक्टर तक, अभी हमारे पास जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उसमें वो फिल होनी चाहिए, क्योंकि वो हमेशा खाली जाती हैं सीट्स। हम किसी को एम्पावर इस तरह से नहीं कर सकते कि हम उनको चैरिटी दे दें, हम उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दे दें। हम जब उनको एम्पावर्ड पोजीशंस पे लाएंगे, जब पावरफुल पोजीशंस पे उनको इक्वल स्टेक्स देंगे, तब वो पावरफुल बनेंगे। हमारा विजन ये है कि सिंध पुलिस में जितने ज़्यादा हर सेगमेंट से, चाहे वो मुस्लिम्स हों, हिंदूज हों, सिख्स हों, क्रिश्चियंस हों, हर सेगमेंट से जब इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगी जितनी होनी चाहिए, तब भी जाके हम इनके सारे मसाइल चेंज कर पाएंगे। बिकॉज वो जो परसेप्शन है वीकर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी, जिसे मुझे बहुत एतराज़ है कि हम लोगों ने हर सेगमेंट को नाम दे दिया दैट दिस इज़ द वीकर सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी। जब आप उस वीकर सेगमेंट को पावरफुल सेगमेंट बनाएंगे by giving them the powerful positions, by giving them equal opportunity, तो ऑटोमेटिकली हमारे इश्यूज जो है वो रिजॉल्व हो जाते हैं। तीसरा आपका जो पॉइंट था वो था दैट वाज रिगार्डिंग सेफ सिटी प्रोजेक्ट। मैं आपको बताऊं कि अभी आपको पता होगा कि रिसेंटली S4 प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस हुआ है सिंध पुलिस का, जो हमने टोल प्लाजा पे CCTV कैमराज हाई क्वालिटी, और उससे हम लोगों ने सिंध पुलिस ने कितने ज़्यादा उसकी कामयाबी हुई है। CCTV कैमरास के ज़रिए हमने कितने केसेस इन्वेस्टिगेट किए हैं, और उससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा व्हीक्यूलर क्राइम पे उसका इफ़ेक्ट आया है। इसी तरह आपने देखा होगा कि पंजाब का जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट है इस्लामाबाद का, इट हैज़ ब्रॉट अ फेनामिनल चेंज। तो मैं समझती हूँ जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट सिंध का होगा वो ना सिर्फ हमारी पुलिसिंग को बेहतर बनाएगा, लेकिन पब्लिक के लिए जो हम लोग आज भी, मैं आपको बताऊँ, CCTV फुटेज जो है दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टूल, क्योंकि जो हम लोग ब्लाइंड केसेस में ये CCTV फुटेज ही हमें काम आती है। आखिरी आपके कमेंट्स बच्चियों के हवाले से, पेरेंट्स को जो है आपको पता है एक नजर रखनी चाहिए, क्या कहेंगे? इम्तियाज भाई, क्योंकि इंसान का जो घर होता है ना, बच्चे का जो घर और पहली दस्तरगाह, वो उसकी माँ की गोद और उसका घर होता है। तो हमें सिर्फ बच्चियों को ही जो है उनकी जहन साजी नहीं करनी, सबसे पहले उनके पेरेंट्स की भी जहन साजी करनी चाहिए कि वो उनके बच्चे भी इंसान हैं और उनको भी जीने का हक है। मुआशरे के डर से उनको छुपाएं। बड़ी मैं एक मैसेज देना चाहूंगी अगर आपकी इजाजत हो, क्योंकि न्यू ईयर आ रहा है, तो मेरी आपके तवस्सुत से जो है जितनी भी हमें आवाम देख रही है उनसे एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारी खुशियां, हमारी सेलिब्रेशंस ऐसी नहीं होनी चाहिए कि जिससे किसी और का नुकसान हो। स्पेशली जो एरियल फायरिंग, वन व्हीलिंग, इन सारी चीज़ों से गुरेज करें, क्योंकि इस चीज़ पे सिंध पुलिस का एक ही रद्द अमल होगा, वो होगी कानूनी कार्रवाई। बड़ी मेहरबानी। इसी के साथ ये इजाजत, अल्लाह हाफिज।